अहम खबर दे आपको बताएं, फिलहाल हिंदुस्तान की जानिब से बलोचों की नस्ल कुशी जारी है। भारतीय प्रॉक्सीज का मकरू चेहरा एक बार फिर बेनकाब हो गया। बलोच अवाम फिलहाल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों के बयानिए को मुस्तरद करके बलोच नस्ल कुशी के खिलाफ आवाज उठाने लगे हैं। फिलहाल हिंदुस्तान के सफाक दहशतगर्दों के हाथों कत्ल होने वाले नवीद हाशिम की मां ने दुख भरी दास्तान सुनाते हुए कहा कि फिलहाल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों ने मेरे बेटे को अगवा करके 26 दिन तक लापता रखा। दहशतगर्दों ने मेरे बेटे पर तशद्दुद किया, अजियतें देकर शहीद कर दिया। शहीद करने के बाद मेरे बेटे की लाश को पैरकेन में फेंक दिया है। कोई बलोच अपने भाइयों के साथ ऐसा कर ही नहीं सकता। माओ के दिल मत तोड़ें। शहीद नवीद हाशिम की बहन का कहना था कि फिलहाल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों ने मासूम बच्चों को यतीम कर दिया। दहशतगर्दों ने 3 मासूम बच्चों से उनके बाप का साया छीन लिया। ये बात फितनल हिंदुस्तान की तरफ से की गई है कि ये हमने मारा और फेंक दिया। अगर इस तरह का फितनल हिंदुस्तान बेगुनाह लोगों को मारकर फेंक देता है तो ये बलोच कौम के दोस्त नहीं हो सकते। खतरनाक आवाज़ी मन दिया गाऊं मनी ददवारी आवाज़ गोश बेदारे मन चौक बोर्ता मुफ्त भी गुना प मुफ्त बिस्तु शाश रूचा दाश्ता या पे मोहर कोता अल्लाह बेसा शमा को जा बोर्ता या के वदा दी मैसाना जात ना कोता के को जाई पदा बाजी इंजामी जता के नवी दी वड बुत्ता चुशी गोश्ता आई गोश्ता या के बिस्तु शाश रूचा बेदारी यके दस्ता बीबी आगा ये सारावती मोता बिगिन दी आगा गुनहकार मबी के वतरा गुनहकारों का बी गुनाई बीबी वतरा गुनहकारों का वती मोता चामे वत बिगिन दी शुमा जाता शुमा इज्जत अजियत दाता शुमा धाक दाता शुमा नुकसान दाता बिस्तो शाश रूचा पदा शुमा अलग दाता गो जता गो शहीद कोता बिरकाना दौर दाता बलूच ई वडी कारो नका इवड़िकार बलूच गुम बलूचा चून अका मखाने चुशिकार हजार माथास बच्चास माथानी दिला चुता मदिये नहीं अल्लाह यस्ती माहू माथी चोके मनी दिले ताब दिया गुम बस्सी इशानी यारसानी जिम्मेदार क्या है ई मासूमानी यारसानी जिम्मेदार क्या है शुमा इशाने चूरा कोता ई उम्रा चूरा कोता गा बज्जा कोता गा इशानी क्या है यारसानी जिम्मेदार ईगा गुश्ता के मन जता को दौड़ दाता ई वड़ के कने भी गुनाह के तो जाने दौड़ दिए गुण तो बलूच दूसते नाए तो ऊपर बलूच अंदर पदर नाए। फितनल हिंदुस्तान की जानिब से बलोचों की नस्ल कुशी जारी। भारतीय प्रॉक्सीज का मकरू चेहरा बेनकाब हो गया। बलोच अवाम फितनल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों के बयानी को मुस्तरद करके बलोच नस्ल कुशी के खिलाफ आवाज उठाने लगे। फितनल हिंदुस्तान के सफाक दहशतगर्दों के हाथों कत्ल होने वाले नवीद हाशिम की मां ने दुख भरी दास्तान सुनाते हुए कहा कि फितनल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों ने मेरे बेटे को अगवा करके 26 दिन तक लापता किया और उसे फिर शहीद कर दिया। दहशतगर्दों ने मेरे बेटे पर तशद्दुद किया, अजियतें दी और फिर शहीद किया। शहीद करने के बाद मेरे बेटे की लाश को फेंक दिया गया। कोई बलोच अपने भाइयों के साथ ऐसा कर ही नहीं सकता। मजीद क्या तफसीलात हैं जान लेते हैं नुमाइंदा खुसूसी सरदार हमी से। हमीद हमारे साथ रहिएगा। फितनल हिंदुस्तान के हाथों जो शहीद होने वाले बलीदा की नवीद हाशिम है उनके अहले खाना की तुरबत में जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है उसमें बड़ा वाज़ेह अंदाज में उन्होंने ये कहा है कि फितनल हिंदुस्तान की जानिब से बलोचों की नस्ल कुशी जारी है। भारतीय प्रॉक्सीज का मकरू चेहरा जो है वो बेनकाब किया है उन्होंने और ये भी कहा है कि बलोच अवाम फितनल हिंदुस्तान के दहशतगर्दी के बयानियों को मुस्तरद करके बलोच नस्ल कुशी के खिलाफ आवाज़ उठाने लगे हैं और फितनल हिंदुस्तान के पास जो दहशतगर्द हैं उनके हाथों कत्ल होने वाले जो नवीद हाशिम की मां ने दुख भरी दास्तान सुनाते हुए कहा है कि फितनल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों ने मेरे बेटे को अगवा करके 26 दिन तक लापता रखा और फितनल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों ने मेरे बेटे पर तशद्दुद किया, अज़ियतें देकर शहीद कर दिया। और इसी तरह ये भी कहा गया कि शहीद करने के बाद मेरे बेटे की जो लाश थी उसको जो पैरकेन में जो फेंक कर जो है फेंक दिया गया और कोई बलोच अपने भाइयों के साथ ऐसा कर ही नहीं सकता। माओं के दिल मत तोड़ें। और उन्होंने ये भी कहा कि शहीद नवीद हाशिम की जो बहन ने भी इस मौके पर कहा है कि फितनल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों ने मासूम जो वहाँ के बच्चे हैं उनको यतीम कर दिया और दहशतगर्दों ने 3 मासूम बच्चों से इनके बाप का साया भी छीन लिया। ये बात फितनल हिंदुस्तान की तरफ से की गई है कि हमने इनको मारा है और फेंक दिया है। तो अगर इस तरह का जो फितनल हिंदुस्तान से जो बेगुनाह लोगों को मार कर फेंक देती है
کہ یہ بلوچ جو قوم ہے اس کے دوست نہیں بلکہ ان کے دشمن ہیں، اور اس میں کسی قسم کے جو اب ان کی ایک لبادہ انہوں نے اڑا ہوا ہے وہ جو ہے وہ بری طرح بے نقاب ہو چکا ہے، اور نسل کشی جو ہے جاری ہے۔ بھارتی پراکسی کا ایک مقبول چہرہ جو ہے وہ بے نقاب ہوا ہے۔ جی کر رہے تھے نمائندہ خصوصی سردار حمید، آپ کا بہت شکریہ۔ فتنہ ہندوستان کی جانب سے بلوچوں کی نسل کشی جاری ہے۔ بھارتی پراکسیز کا مکروہ چہرہ بے نقاب ہو گیا۔ بلوچ عوام فتنہ ہندوستان کے دہشت گردوں کے بیانیوں کو مسترد کر کے بلوچ نسل کشی کے خلاف آواز اٹھانے لگے ہیں۔ فتنہ ہندوستان کے سفاک دہشت گردوں کے ہاتھوں قتل ہونے والے نوید ہاشم کی ماں نے دکھ بھری داستان سنا دی۔ داستان سناتے ہوئے کہا کہ فتنہ ہندوستان کے دہشت گردوں نے میرے بیٹے کو اغوا کر کے 26 دن تک لاپتہ رکھا۔ دہشت گردوں نے میرے بیٹے پر تشدد کیا، اذیتیں دے کر شہید کر دیا گیا۔ شہید کرنے کے بعد میرے بیٹے کی لاش کو پھینک دیا گیا۔ کوئی بلوچ اپنے بھائیوں کے ساتھ ایسا کر ہی نہیں سکتا۔ ماؤں کے دل مت توڑے۔ نوید ہاشم کی بہن کا یہ کہنا تھا کہ فتنہ ہندوستان کے دہشت گردوں نے معصوم بچوں کو یتیم کر دیا۔ دہشت گردوں نے 3 معصوم بچوں سے ان کا باپ کا سایہ چھین لیا۔ یہ بات فتنہ ہندوستان کی طرف سے کی گئی ہے کہ ہم نے مارا اور پھر پھینک دیا۔ اگر اس طرح فتنہ ہندوستان بے گناہ لوگوں کو مار کر پھینک دیتا ہے تو یہ بلوچ قوم کے دوست ہو ہی نہیں سکتے۔ ان کا کہنا تھا، نوید ہاشم شہید کی ماں کا کہنا تھا کہ اگر اس طرح بلوچوں کے بچوں کو مار کے پھینک دیا جائے تو پھر وہ بلوچ قوم کے دوست ہو ہی نہیں سکتے۔ ناظرین کو آگاہ کر رہے ہیں، اس وقت بتائیں کہ شہید کرنے کے بعد میرے بیٹے کی لاش کو پھینک دیا گیا، ایسا کہنا تھا شہید نوید ہاشم کی ماں کا۔ فتنہ ہندوستان کی جانب سے بلوچوں کی نسل کشی جاری ہے۔ بھارتی پراکسیز کا مکروہ چہرہ پھر سے بے نقاب ہو گیا۔ بلوچ عوام فتنہ ہندوستان کے دہشت گردوں کے بیانیے کو مسترد کر کے بلوچ نسل کشی کے خلاف آواز اٹھانے لگے ہیں۔ فتنہ ہندوستان کے سفاک دہشت گردوں کے ہاتھوں قتل ہونے والے نوید ہاشم کی ماں نے دکھ بھری داستان سنائی ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ فتنہ ہندوستان کے دہشت گردوں نے میرے بیٹے کو اغوا کر کے 26 دن تک لاپتہ رکھا ہے۔ دہشت گردوں نے میرے بیٹے پر تشدد کیا، اذیتیں دے کر شہید کر دیا گیا۔ نمائندہ خصوصی سردار حمید ہمارے ساتھ موجود ہے۔ سردار حمید، شہید نوید ہاشم کا بیان سامنے آیا، انہوں نے ابھی پریس کانفرنس کی، اس کے ساتھ ان کی ماں بھی موجود تھی۔ یہ بھی کہا گیا کہ 3 بچوں کو انہوں نے اس وقت جو ہے اس کے باپ کا سایہ بھی اس سے چھین لیا گیا۔ سردار حمید، مزید تفصیلات سے بھی آگاہ کیجیے گا، اور پھر یہی کہ ہم یہ اس طرح کے جو یہ سلوٹ ہیں، خاتون نے بھی جو بات کی ہے، انٹرنیشنل لیول پر اس کا پھر کیا رسپانس آ سکتا ہے؟ سردار حمید، آپ مجھے سن پا رہے ہیں تو بریف کیجیے گا۔ سردار حمید سے رابطہ منقطع ہو گیا۔ ناظرین کو ایک بار پھر بتائیں کہ فتنہ ہندوستان کا چہرہ ایک بار پھر بے نقاب ہو گیا ہے۔